अस्सलाम वालेकुम। इम्पेरेटिव टेंस की ये हमारी आज 7वीं वीडियो है और इस वीडियो में हम आज कुछ AR पर ख़त्म होने वाली रेगुलर वर्ब्स को इस्तेमाल करते हुए इम्पेरेटिव फ़िक्रे बनाएंगे सब्जेक्ट नोसोत्रोस के साथ। यानी हम आज वो फ़िक्रे बनाएंगे जो हम सब पर हुक्म चलाना ज़ाहिर करेंगे। जैसे कोई लीडर है किसी एक टीम का, वो कहेगा चलो धोएं, चलो तैयार करें, चलो खींचें, चलो इंतज़ार करें। यानी हम सब पर हुक्म चलाना ज़ाहिर करने वाले फ़िक्रे आज हम बनाएंगे। तो अगर आपने इम्पेरेटिव की पहली 3 हमारी वीडियोस नहीं देखी हैं तो वो पहले ज़रूर देखिएगा, नहीं तो इस वीडियो की आपको कोई समझ नहीं आएगी। तो हमारे पास पहली वर्ब है कम्बियार। कम्बियार मतलब तब्दील करना। तो इसका इम्पेरेटिव फ़िक्रा बनेगा नोसोत्रोस के लिए काम्बिएमोस। काम्बिएमोस मतलब चलो तब्दील करें। और नेगेटिव फ़िक्रा बनेगा नो काम्बिएमोस। नो काम्बिएमोस मतलब चलो तब्दील नहीं करते। तो इसी तरह दूसरी वर्ब है देखाड़। देखाड़ मतलब छोड़ देना और इसका फ़िक्रा बनेगा देखेमोस। देखेमोस मतलब चलो छोड़ें। और नेगेटिव फ़िक्रा बनेगा नो देखेमोस। नो देखेमोस चलो मत छोड़ें। और अगली वर्ब है एंतडार मतलब दाखिल होना। इसका फ़िक्रा बनेगा एंतडेमोस। एंतडेमोस मतलब चलो चलें, मतलब अंदर की तरफ कह रहे हैं, या चलो अंदर चलें। तो इसका नेगेटिव फ़िक्रा बनेगा नो एंतडेमोस। नो एंतडेमोस मतलब अंदर नहीं चलते। इसी तरह अगली वर्ब है एस्पेडार। एस्पेडार इसका मतलब है इंतज़ार करना या उम्मीद करना। इसका फ़िक्रा बनेगा एस्पेडेमोस। एस्पेडेमोस चलो इंतज़ार करें या चलो इंतज़ार करते हैं। और इसका नेगेटिव फ़िक्रा बनेगा नो एस्पेडेमोस। नो एस्पेडेमोस चलो इंतज़ार नहीं करते। और अगली वर्ब है गास्ताड़। गास्ताड़ मतलब खर्च करना या ज़ाय करना। इसका फ़िक्रा बनेगा गास्तेमोस। गास्तेमोस चलो खर्च करते हैं या चलो खर्च करें। या फिर दूसरा मतलब बनेगा चलो ज़ाय कर दें। तो नेगेटिव फ़िक्रा बनेगा नो गास्तेमोस। नो गास्तेमोस चलो खर्च नहीं करते या ज़ाय नहीं करते। तो इसी तरह अगली वर्ब है आबलाड़। आबलाड़ बोलना। इसका फ़िक्रा बनेगा आबलेमोस। आबलेमोस चलो बोलें। और नेगेटिव फ़िक्रा बनेगा नो आबलेमोस। नो आबलेमोस नहीं बोलते या चलो नहीं बोलते। चलो ना लगाएं तो बेहतर होगा, नहीं बोलते इसी तरह सही लग रहा है फ़िक्रा। तो अगली वर्ब है लाबाड़। लाबाड़ मतलब धोना। तो इसका फ़िक्रा बनेगा लावेमोस। लावेमोस चलो धोएं। और नेगेटिव फ़िक्रा बनेगा नो लावेमोस। नो लावेमोस नहीं धोते या चलो नहीं धोते या चलो ना धोएं। किसी तरह से भी तर्जमा कर सकते हैं। तो अगली वर्ब है लिम्पियाड। लिम्पियाड साफ़ करना। इसका फ़िक्रा बनेगा इसका फ़िक्रा बनेगा लिम्पिएमोस। लिम्पिएमोस मतलब चलो साफ़ करें। और नेगेटिव फ़िक्रा बनेगा नो लिम्पिएमोस। नो लिम्पिएमोस साफ़ नहीं करते।
اور اسی طرح اگلی ورب ہے جامار، جامار مطلب بلانا یا کال کرنا یا فون کرنا، تو اس کا فقرہ بنے گا جامع موس، جامع موس چلو بلائیں یا چلو کال کریں یا چلو فون کریں۔ تو اسی طرح اگلا فقرہ بنے گا اس کا نیگیٹو نو جامع موس، نو جامع موس نہیں بلاتے یا کال نہیں کرتے یا فون نہیں کرتے۔ تو اگلی ورب ہے مونتار مطلب چڑھنا، تو اس کا فقرہ بنے گا مونٹیموس، مونٹیموس چلو چڑھیں، اور نیگیٹو فقرہ نو مونٹیموس، نو مونٹیموس نہیں چڑھتے۔ تو اگلی ورب ہے اولویدار، اولویدار بھول جانا، تو اس کا فقرہ بنے گا اولویدیموس، اولویدیموس چلو بھول جائیں، یا پھر ویسے بھی کہہ سکتے ہیں بھول جائیں، تو یا چلو بھلا دیں، کسی طرح سے بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ اور اس کا نیگیٹو فقرہ بنے گا نو اولویدیموس، نو اولویدیموس مطلب نہیں بھولتے۔ تو اگلی ورب ہے پڑے پاڑاڑ، پڑے پاڑاڑ تیار کرنا، اس کا فقرہ بنے گا پڑے پاڑے موس، پڑے پاڑے موس چلو تیار کریں، نیگیٹو فقرہ بنے گا نو پڑے پاڑے موس، نو پڑے پاڑے موس تیار نہیں کرتے۔ اور اگلی ورب ہے تیڑاڑ، تیڑاڑ کھینچنا، اس کا فقرہ بنے گا تیڑے موس، تیڑے موس چلو کھینچیں، نیگیٹو فقرہ بنے گا نو تیڑے موس، نو تیڑے موس نہیں کھینچتے۔ اور آخری ورب ہے ہمارے پاس بیاخاڑ، بیاخاڑ مطلب سفر کرنا، اس کا فقرہ بنے گا بیاخیموس، بیاخیموس مطلب چلو سفر کریں، اور نیگیٹو فقرہ بنے گا نو بیاخیموس، نو بیاخیموس سفر نہیں کرتے۔ تو یہ تھے آج کے فقرے ہمارے نوسوتروس کے لیے۔ کون سے فقرے تھے؟ امپیریٹو فقرے تھے۔ کون سی ورب کے ساتھ تھے؟ ریگولر ورب کے ساتھ تھے جو اے آر پر ختم ہوتی ہیں۔ تو امید ہے کہ آج کا یہ لیسن آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا، اور آج کی اس ویڈیو تک ہم نے یہ پریکٹس سیشن مکمل کر لیا امپیریٹو کا، کہ ہر اس فعل کے ساتھ ہم نے اے آر پر ختم ہونے والی ریگولر ورب کو کس طرح استعمال کرنا ہے، جو فعل امپیریٹو ٹینس کے اندر استعمال ہوتے ہیں، یعنی تو، استد، استدس اور نوسوتروس، ان چاروں کے ساتھ ہم نے اے آر پر ختم ہونے والی ریگولر وربز کو اچھی طرح سے پڑھ لیا، اس کی پریکٹس کر لی۔ اب آگے دیکھیں گے ای آر اور آئی آر پر ختم ہونے والی وربز کی پریکٹس کریں گے ان سب یعنی کہ سبجیکٹس کے ساتھ، یعنی کہ استد، تو، نوسوتروس اور استدس کے ساتھ۔ تو امید ہے کہ یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو کے اندر، تب تک اللہ حافظ۔